अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। पुरानी अरबी के ज़मन में हमारे कुछ कायदे थे जो बार बार जिनका आना था और उनका समझना इंतहाई ज़रूरी है। उनमें से कायदा इल्तिकाए साकिनैन। इल्तिकाए साकिनैन का कायदा तो हमने बारहा पढ़ा है, लेकिन आज इसको डिटेल से और तफसील से पढ़ेंगे। इल्तिकाए साकिनैन पहले किसे कहते हैं? इल्तिका का मान होता है मिल जाना। इल्तका यल्तकी इल्तिकाअन, असल के अंदर यह हमजा है, अरबी के लिहाज से हो तो ये बाब इफ्तिआल का मसदर है इल्तिकाअन, और लकिया से है, उर्फ इसके लाम कौफ या है, और जो आखिर में आ जाती है तो दुआउन का कायदा एक नाम हमने पढ़ा था कि जब भी वाव और या किसी लफ्ज के आखिर में आ जाए तो उसको हमजा में बदल देते हैं, तो ये इल्तिकाउन अरबी में होता है। लेकिन जब इसको उर्दू में कन्वर्ट करके हम पढ़ते हैं तो फिर ये इल्तिकाई साकिनैन, यानी दो साकिनों को मिल जाना। इल्तिका का माना है मिलना, साकिनैन दो साकिनों का मिलना। तो इसलिए इस लिहाज से दो साकिनों का एक जगह जमा हो जाना या एक जगह इकट्ठे आ जाना या मिल जाना, ये कहता है इल्तिकाए साकिनैन। साकिन की तस्निया है। अब उसके बाद इल्तिकाए साकिनैन की फिर दो किस्में, यानी दो साकिन एक जगह जमा हो जाएं, फिर इसके आगे दो किस्में बनेंगी। एक आला हद्दी ही हुदूद से है, माने जो अपनी हुदूद के अंदर, अपनी क्या कहें लिमिट के अंदर हो, और इल्तिकाए साकिनैन अपनी हद के अंदर हो, अपनी हुदूद अरबा में हो, वो कहते हैं आला हद्दी की तीन शराइतें हैं। यानी जब इल्तिकाए साकिनैन अपनी हुदूद में हो तो उसको आला हद ही कहेंगे कि ये गोया के दो साकिन है लेकिन एक हद के अंदर है। और उनकी हद क्या है? उसके लिए तीन शराइत है। पहली शर्त ये है, यानी इल्तिकाए साकिनैन आला हद ही, हद उर्दू का लफ्ज है, कहते हैं कि भाई अपनी हद में रहो भाई, तो ये आला हद ही जो अपनी हुदूद में हो, तो उसके लिए तीन शराइत है। पहली, दोनों साकिन एक कलमा में हो। पहली शर्त ये है। इल्तिकाए साकिनैन की दो किस्में हमने कर दी, एक इल्तिकाए साकिनैन आला हद्दी ही, और दूसरी इसके मुकाबले में आ गई गैर हद्दी ही, जो अपनी हद में ना हो। तो आला हद्दी जो अपनी हद में हो तो उसके लिए फिर तीन शराइत है। पहली शर्त, दोनों साकिन एक कलमा में होंगे। दूसरी शर्त ये कि पहला साकिन मद्दा होगा, यानी वाव या अलिफ में से कोई होगा, या यह तस्वीर होगा। यह तस्वीर क्या है इसको हम बाद में देखेंगे। यह तस्वीर, चलो अभी इसको पढ़ लेते हैं। यह तस्वीर कहते हैं कि वो या इसका एक मखसूस अंदाज में बनाया जाता है, पढ़ा जाता है कि किसी भी लफ्ज को, जैसे देखें हमारे यहाँ उर्दू में या किसी भी दूसरी जबान में होता है कि किसी चीज को छोटा करके पेश करना, और कभी कभी ऐसे भी होता है जैसे बड़ा करके पेश करना। तो ये दो लफ्ज होते हैं। बड़ा करके पेश करने के लिए तो हमारे पास इसमें तब्दील भी है, और इसके अलावा जी, तो पहला साकिन मद्दा हो या यह तस्गीर हो, तो यह तस्गीर किसको कहते हैं कि किसी लफ्ज को छोटा करके पेश करने के लिए एक मखसूस अंदाज में एक लफ्ज को बनाया जाता है, और उसमें पहले लफ्ज को पेश दी जाती है और दूसरे लफ्ज को जबर दी जाती है, उसके बाद एक या लाई जाती है। तो इसको कहते हैं यह तस्गीर, वो किसी लफ्ज को छोटा करके पेश करने के लिए होते हैं। मैं उसकी एक दो मिसालें यहाँ दे देता हूँ, आप देख। अब ये लफ्ज है हमारे पास तीन है, एक है रजुलुन, दूसरा है तिफलुन, तीसरा है किताबुन। तस्गीर क्या कहते हैं? तस्गीर बनाने के लिए अब एक कायदा शुमार किया जाता है, जिसमें अगर किसी लफ्ज को हकीर बताया जाए, या उसको उसका छोटा होना बताया जाए, या उसका कम होना बताया जाए, तो एक खास किस्म का अरबी जबान में कायदा इस्तेमाल किया जाता है। तो उसके लिए पहले लफ्ज को जो है पेश दी जाती है। अब राजुलन में रा को पेश दे दी, दूसरे हरफ को हमेशा जो है जबर दे दी गई। दूसरा लफ्ज हमारे पास जीम है यहाँ पहले लफ्ज में, रो जा। अब उसके बाद एक ये या लाई जाती है, जिसको या तस्वीर कहते हैं। ये या साकिन होती है, तो ये क्या बन गया? रुजैलुन। रजुलुन का माना है मर्द, रुजैलुन एक छोटा सा मर्द, इसका माना होगा। तिफलुन का माना है बच्चा। अब इसको सेम इसी कायदे से तिफलुन के तो को पेश दे दें, फा को जबर दे दें, उसके बाद या लाएंगे, इस या को या तस्वीर कहेंगे। तो ये बन जाएगा तुफैल, तिफलुन माना बच्चा, तुफैलन यानी कमजोर है या बहुत छोटा सा, कहते हैं ये तुफैलन, ये तिफलुन नहीं है, ये तुफैलन बिल्कुल छोटा सा बच्चा।
تو اس کو پڑھیں گے طفیلن، یہ نام بھی رکھا جاتا ہے. اور کسی بھی جگہ پر جب اس طرح کا لفظ نظر آ جائے تو سمجھ لے کہ وہ اس میں تصغیر، گویا کہ یا تو حقارت بیان کرے گا یا قلت کو بیان کرے گا یا اس کے کمزور ہونے کو بیان کرے گا، یعنی اس چیز کو چھوٹا کرے گا. وہ کتاب، کوئی کتاب ہے تو چھوٹی سی کتاب ہے اور اس کو کسی نے کہا یار یہ کتاب نہیں ہے، یہ تو کتیب، ایک چھوٹا سا کتابچہ ہے، کتاب کا بچہ ہے. بن. اب دیکھیے گا ان تینوں میں یہ جو یا ہے یہ یا تصغیر کہلاتی ہے کہ خاص انداز سے ہم نے لفظ کو بنایا، پہلے لفظ کو پیش دی، دوسرے کو زبر دی، اس کے بعد یہ یا، اس کو کہتے ہیں یا تصغیر. یہ یا تصویر ہے اور اس کا کام کیا ہے کہ یہ بھی کسی بھی چیز کو چھوٹا کر کے بتائے. جب جیسے کوئی بھی چیز ہے ہمارے پاس، میرے پاس قلم ہے تو اگر ایک چھوٹا سا تو ہم کہیں کولیمن، یہ تو قلم میں چھوٹا سا قلم. تو کوئی بھی لفظ جب اس کی چھوٹا کر کے بیان کرنا ہو، اس کی حقارت بیان کرنی ہو، اس کا کم ہونا بیان کرنا ہو، تو یہ خاص سٹائل سے لفظ کو بنایا جاتا ہے. کوئی بھی لفظ ہوگا اس کے پہلے حرف کو پیش دے دیں گے، دوسرے کو زبر دیں گے، تیسری جگہ پر ہم یا لاتے ہیں جس کو یا تصغیر کہلاتے ہیں. تو یہ یا تصغیر ہے، ذہن میں رکھیے گا. یہ درمیان میں آ گئی یہ بات تصغیر والی، اصل موضوع تو ہمارا وہی ہے التقاء ساکنین کا. جی تو دو التقاء ساکنین اعلی حدی کی طرف جا رہے تھے کہ جس جگہ میں اس ساکن میں دو شرطیں موجود ہوں، التقاء ساکنین میں تین، تو وہ التقاء ساکنین اعلی حدی کہلاتے ہیں. اس کی پہلی شرط ہم نے پڑھ لی ہے کہ دونوں ساکن ایک کلمہ میں ہو، ایک لفظ میں ہو. دوسری شرط یہ تھی کہ پہلا ساکن، دونوں ساکنین میں سے پہلا ساکن مدہ ہو یا یا تصغیر ہو. یا تصغیر ہم نے اپنی پڑھ لی. تیسری شرط یہ تھی کہ ان ساکنوں میں سے دوسرا ساکن جو وہ مدغم ہو، ادغام ہو، اس میں تشدید ہو، اس میں شد ہو. پہلی شرط دونوں ایک ہی کلمے میں ہو، ساکن دونوں ایک ہی لفظ میں ہو. دوسرا یہ تھا کہ ساکن اول، کیونکہ دو ساکن ہے نا، تو دونوں میں سے پہلا ساکن مدہ یا یا تصغیر ہو. تیسری شرط یہ تھی کہ دونوں ساکن میں سے جو دوسرا ساکن ہے، ساکن ثانی سے مراد دوسرے نمبر والا، سیکنڈ ون، وہ مدغم ہو، مدغم ادغام سے ہے، اس میں تشدید ہو، شد ہو اس پر. تو کیا کریں گے؟ اس کا حکم یہ ہے جو میں اور آپ روزانہ کرتے ہیں. حکم اس کا یہ ہوگا کہ دونوں ساکنوں کو بحال رکھتے ہوئے ہم پڑھیں گے، ان کو ہم چھیڑیں گے نہیں، جیسے تھے ویسے ہی رہیں گے. اس کی مثال اعلی حدی کی مثال دی ہے پہلی ضالین. یہ دیکھیں، اب اس میں غور سے دیکھیں، ایک اس میں الف ساکن ہے، دوسرا دونوں لام میں سے پہلی لام بھی ساکن ہے، لیکن اس کو ہم اسی طریقے سے پڑھیں گے، ان میں کوئی تبدیلی کوئی نہیں ہوگی جیسے موجود ہے. روزانہ ہم پڑھتے ہیں انسن والا جان، اس الف سے پہلے جیم ہے یا شد ہے تو اس کو اس سے انسن والا جان. سورہ رحمان میں یہ لفظ آتا ہے. تو اب یہاں ایک ساکن یہ الف ہے، دوسرا ساکن یہ نون ہے، دونوں ساکنوں کو ہم نے پڑھا. یہ گدان بھی ہم پڑھ چکے ہیں، مارن. مارن میں را بھی ساکن ہے، الف بھی ساکن ہے، دونوں کو بحال رکھتے ہوئے ہم نے پڑھا. تصغیر کی مثال آ گئی یہاں، خویسن. اب یا خود ساکن ہے، سواد بھی میں ساکن ہے، واو کو سواد کے ساتھ ملا کر پڑھا تو آخری سواد پر پیش ہے، لیکن اس سے پہلے دونوں سواد، یہ یا بھی اور سواد بھی ساکن ہے. اس کو میں ایک دفعہ تشدید کو ختم کر کے لکھ لیتے ہیں اس کو، تاکہ یہ آسانی سے سمجھ میں آ سکے. اب دیکھ لیجئے گا، یہ ضالین جو ہم پڑھتے ہیں جس میں شاد ہوتا ہے اس میں دو لام ہیں، دونوں لام میں سے پہلی لام ساکن ہے، دوسری لام کے نیچے زیر ہے. تو ہم التقاء ادغام کا جو قاعدہ ہے اس کے تحت پھر یہ کرتے ہیں کہ ایک لام ساکن ہے تو دوسری کو پھر ہم اس طرح کر کے لکھتے ہیں، کیونکہ دو حرف ایک طرح کے آگے، ان میں سے پہلا ساکن ہے. تو ضالین، اس پر زبر نہیں زیر ہوگی، یہ زیر ہوگی، ضالین. مارن، جب اس کو ہم لکھتے ہیں تو پھر لکھنے میں ہم اس کو اس طریقے سے لکھتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ دو رائے جیسے کہ آپ یہاں ہیں یہ، لیکن پھر ہم ان کو شد دے کے لکھتے ہیں. خویسن
फिर इसको हम ये तो असल लफ्ज ये हैं। अब अच्छा इनको गौर से देखें, क्यों हमने इनमें जो है दोनों साकिनों को बाकी रखा, कोई छेड़छाड़ नहीं, क्योंकि इसमें 3 शराइत पूरी है। देखें ये एक लफ्ज है, ये 2 लफ्ज है, ये दालीन एक लफ्ज है। दूसरी उन्होंने कहा था कि दूसरी शर्त ये थी कि साकिन अव्वल मद्दा हो। पहली शर्त तो हो गई ना कि एक कलमा हो, कलमा एक हो, लफ्ज एक हो, तो पहली शर्त हो गई। दूसरी शर्त थी कि साकिन दोनों में से एक साकिन, देखें अलिफ है, दूसरा साकिन ये लाम है, उनमें से पहला साकिन मद्दा हो, तो ये मद्दा है, यहाँ पर ये भी मद्दा है, और यहाँ पर साकिन अव्वल या है। तीसरी शर्त ये थी कि उन दोनों साकिनों में से साकिन सानी सेकंड वन, यानी ट्रांसलेटर में से जो दूसरा होगा वो मुशद्दद हो। तो देख लें ये मुशद्दद है, यहाँ ये मारून में ये भी मुशद्दद है, और ये स्वाद भी मुशद्दद है। लिहाजा तीनों शराइत पूरी है कि लफ्ज भी एक है, साकिन अव्वल तीनों में मद्दा है, इन दोनों में अलिफ है, और इसमें याय तस्गीर की है। और तीसरी शर्त ये थी कि उन दोनों ट्विन लेटर में से दूसरा जो है वो मुशद्दद हो, तो ये मुशद्दद भी है। जब तीनों शराइत पाई जाए, हुक्म ये था कि दोनों साकिनैन को बहाल रखते हुए जैसे हैं वैसे ही आप पढ़ेंगे। और आज तक जैसे सूरह फातिहा में हम लीन को हम इसी तरीके से पढ़ते हैं, मारुन दोनों साकिनैन को पढ़ते हैं, तो वही सुन में या तस्वीर और स्वाद को बाकी रखते हुए पढ़ते हैं। जी, तो अब आ गई इल्तिकाए साकिनैन की दूसरी किस्म, वो कौन सी है? आला गैरी हद्दिही, आला गैरी हद्दी, वो जो अपनी हुदूद में ना रहे। क्या मतलब? उन तीनों शराइत में से कोई एक, दो या तीनों ना पाई जाए। वो 3 शराइत थी ना, पहली शर्त थी लफ्ज एक हो, या लफ्ज एक ना हो, 2 लफ्जों में हो, या पहला साकिन मद्दा हो, पहला साकिन वाव अलिफ या में से ना हो, कोई और आ जाए, या तीसरी शर्त ये थी कि साकिन सानी मुशद्दद हो। तो इनमें से तीनों ना पाई जाए, एक ना पाई जाए, कोई भी ना हो, यानी उन तीनों में से एक भी ऊपर नीचे हो जाए तो वो आला गैर हद्दी हो जाएगी। आला गैर हद्दी वो जिसमें आला हद्दी ही वाली तीनों शराइत ना पाई जाए। तीनों शराइत से मुराद ये है, एक ना पाई जाए, दो ना पाई जाए, या तीनों ना पाई जाए। ओ मेरे अल्लाह। इल्तिकाए साकिनैन, अब आते हैं हमें इल्तिकाए साकिनैन की दूसरी, इज्तिमाई साकिनैन कहें या इल्तिकाए साकिनैन, उसकी दूसरी किस्म, और वो आला गैर हद्दी, वो जिसमें आला हद्दी वाली तीनों शराइत ना पाई जाए। फिर इसकी 4 किस्में होंगी। 4 किस्मों से पहली से दोनों साकिनों में से पहला साकिन मद्दा या नून खफीफा हो, अगर यानी इल्तिकाए साकिनैन आला गैर हद्दी हो, तो फिर इसकी 4 सूरतें बनेगी। पहली सूरत नंबर 1, दोनों साकिन में से पहला साकिन मद्दा या नून खफीफा हो, तो इस सूरत में पहले साकिन को हम हज़फ कर देंगे। दोनों साकिन में से पहला साकिन मद्दा, मद्दा में वाव अलिफ याते या नून खफीफा हो, तो हुक्म ये होगा कि इस, देखें हुक्म साकिन अव्वल को हज़फ कर देंगे। जी, साकिन आला गैर हद्दी यानी जिसमें तीनों शराइत ना हो, तो पहली सूरत ये कि दोनों साकिन 2 कलमों में हो, यानी एक कलमा ना हो, तो उस सूरत में साकिन अव्वल को हज़फ कर देंगे। उसकी पहली मिसाल वमा क़दरुल्लाह, दूसरी मिसाल दी हदरना लियौम, तीसरी मिसाल दी वला तुहीनल फकीर। वमा क़दरू, इसमें वमा क़दरू, अब एक ये वाव है, उसके बाद ये अलिफ है, उसके बाद लाम मुशद्दद है, लेकिन इसमें पहली लाम साकिन है। तो अब इसमें इल्तिकाए साकिनैन आला हद्दी की 3 शराइत में से पहली शर्त इसमें मौकूफ है कि ये कलमा एक नहीं है। जब कलमा एक नहीं है, तो अब हम क्या करेंगे कि साकिन अव्वल को हज़फ करेंगे, बशर ये कि जब वो मद्दा हो। तो अब यहाँ वाव जो है मद्दा है, क्योंकि वाव साकिन है, उससे पहले पेश है। वमा क़दरू था,
اب جب ملا کے پڑھیں گے تو وما قدرullah وہ درمیان میں حذف ہو جائے گی. اب اس کو پڑھیں گے نہیں ہم. اسی طریقے سے حضرنا نون کے بعد الف ہے, اس کے بعد الیوم میں لام بھی ساکن ہے, اور جب ہم پڑھیں گے تو یہ حضرنا الیوم نہیں پڑھیں گے, ہم ڈائریکٹ نون کو لام کے ساتھ پڑھیں گے حضرنا الیوم, حضرنا الیوم, یا ذهبنا اليوم ہم آج کے دن گئے, وہ بھی لفظ لگا دیں. تیسری مثال نون خفیفہ کی ہے, اسمتا لفظ ہے ولا توہین الفقیر, یہ اسم توہینن, یہاں نون خفیفہ ہوئی تھی, اس کو ہم نے حذف کر دیا اور ڈائریکٹ پہلی نون کو ملا کر لام کے ساتھ پڑھ لیا. اب دیکھیں قدرو, قدرو وہ یہ ساکن ہے, اور یہاں اللہ ہے, یہاں ذہبنا الف ہے, الیوم. اب ان دونوں جگہوں میں یہ حمزہ وصلیہ ہے, یہ بھی حمزہ وصلیہ ہے, اور حمزہ وصلیہ کا یہ کہ جب ہم نے ان دونوں لفظوں کو آپس میں ملایا اور ان دونوں کو آپس میں ملایا تو یہ حمزہ وصلیہ بیچ میں آنے کی وجہ سے یہ حذف ہو گیا. یہ لکھا تو جائے گا لیکن اب پڑھا نہیں جائے گا. اب پڑھنے کے لیے ہم نے اس الف کو, اور یہاں لام ساکن ہے, ایک یہ الف ہے اور یہ لام ہے, دونوں ساکن جمع ہو گئے یہ نا, یہ بھی ساکن ہے اور یہ بھی ساکن ہے. حمزہ وصلیہ تو درمیان میں آنے کی وجہ سے اس کی حیثیت ختم ہو گئی. اب یہ دو ہو گئے ذهبنا اليوم, تو درمیان میں آنے کی وجہ سے حمزہ وصلیہ کی حیثیت دونوں جگہوں میں ختم ہو گئی. تو اب یہاں نون پر زبر, درمیان میں الف ہے اور لام ہے, تو یہ دو ساکن ایک جگہ آ گئے. ذهبنا آگے لام ساکن, تو دو ساکن ایک جگہ ہو گئے. تو یہ اب بن گئے اس طریقے سے. اگر اس کو میں لکھ کر آپ کو ذهب, یہ اگرچہ وہ حمزہ وصلیہ لکھا جاتا ہے لیکن حیثیت ختم ہو گئی, گویا کہ اب یہ دو ساکن ہیں ہمارے پاس, یہ دونوں لفظ ہمارے پاس ساکن ہیں. والی آ رہی تھی جی. تو اب یہاں یہ دو ساکن جمع ہو گئے, ایک لام اور الف ایک جگہ میں. اب اس کو حکم یہ کہ ساکن اول مدہ ہے, اور یہ اعلی حدی نہیں اعلی غیر حدی ہے, ساکن اول مدہ ہے, لہٰذا اس کو ہم حذف کر دیں گے. تو اب جب پڑھیں گے تو یہ پڑھنے میں اب یہ اس طریقے سے آئے گا ذهب نل یوم, پڑھنے میں ایسے آئے گا. اب اس کے بعد جو الف یہ ادھر ہے یہ پڑھنے میں نہیں آ رہا کیونکہ اس کی حیثیت ختم ہو گئی. اسی طریقے سے وما قدرو اللہ, تو یہ حمزہ وصلیہ درمیان سے ختم ہو گیا, تو ان دونوں لام میں سے پہلے لام ساکن ہے, ادھر واو ساکن ہے, دو ساکن جمع ہو گئے ایک جگہ میں. تو یہ پہلا ساکن واو مدہ تھا, لہٰذا اس کو ہم نہیں پڑھیں گے, لکھنے میں آئے گا, پڑھیں گے نہیں. جب پڑھیں گے قادرل, را کو ڈائریکٹ لام کے ساتھ لگا دیں گے, یہ حمزہ وصلیہ بھی لکھا جائے گا, وہ بھی لکھا جائے گا, لیکن پڑھے نہیں جائیں گے. اس طرح تیسرا لفظ تھا لا توہینن, اسم لفظ ہے لا توہینن, یہاں دو نونیں ہیں, لیکن جب الفقیر کے ساتھ یہ اس کو ملایا تو اب یہاں یہ لام بھی ساکن ہے اور یہ بھی, تو اس میں سے اس پہلی نون کو حذف کر دیں گے, لا توہین الفقیر ہم پڑھیں گے ملا کر ایک ہی جگہ میں. جب دونوں ساکنن میں سے ساکن اول مدہ ہو تو حذف کریں گے, لیکن لکھنے میں آئے گی جیسے وما قدرullah, وہ لکھی جائے گی.
हदरना लियौमा, अलिफ पढ़ा नहीं है हमने, ना ये वाला ना दूसरे वाला, लेकिन लिखे दोनों जाएंगे। लेकिन जब नून खफीफा की बात आएगी तो उसको हज़फ कर देंगे, वो लिखने में भी नहीं आएगी। अब यहाँ देखें, ला तो ही नल फकीर, दूसरी नीन को भी हज़फ कर दिया, यहाँ अब लिखी हुई है, लेकिन जब मिलाकर पढ़ा हम तो हमने यहाँ नहीं लिखी हुई। तो ये इल्तिका साकिनैन अला हद्दी की एक सूरत हुई कि जब दोनों इलादा इलादा कलमे में हो और उनमें से पहला साकिन अव्वल मद्दा हो, साकिन अव्वल मद्दा हो तो उसको हज़फ करेंगे। ये बात ज़हन में रखिएगा, दोनों साकिनैन में से पहला साकिन मद्दा या नून खफीफा तो हज़फ करेंगे, एक सूरत हो गई। अब आते हैं दूसरी सूरत की तरफ। अला गैर हद्दी की दूसरी किस्म ये है कि मद्दा ना हो, मद्दा ना, तो फिर इसके आगे मजीद 3 सूरतें होंगी। अगर इसको हम इस अंदाज में करें, तकसीम कर दें कि इल्तिका साकिनैन अला गैर हद्दी ही, फिर इसको आगे हम 2 किस्म 4 किस्म बताइए, ये कहेंगे फर्स्ट 2 किस्में हैं कि साकिन अव्वल मद्दा या नून खफीफा होगा या नहीं। अगर साकिन अव्वल मद्दा या नून खफीफा होगा तो उसको हम हज़फ करेंगे, और अगर साकिन अव्वल मद्दा या नून खफीफा नहीं हुआ, कोई और हरफ हुआ, फिर उसकी 3 सूरतें बनेंगी। पहली सूरत ये है कि साकिन अव्वल, अच्छा 3 सूरतों में से असल तो यही है कि फिर पहले को हम कसरा देंगे, वो हुर्रे का बिलकस्र वाला कायदा आएगा कि अला गैर हद्दी की दूसरी किस्म में साकिन अव्वल अगर मद्दा ना हो, साकिन अव्वल मद्दा ना हो, तो इस सूरत में साकिन अव्वल को कसरा यानी जेर की हरकत देंगे जहां पर भी मिलेगा। जैसे उसकी मिसाल है कुलिल हक, अच्छा कुल अल हक, 2 साकिन जमा हो गए, लाम भी साकिन था, ये लाम भी साकिन था, तो 2 साकिन एक जगह आ गए, साकिन अव्वल मद्दा नहीं है और है गैर हद्दी, लिहाजा इसको कसरा देकर जेर देकर दूसरे के साथ मिलाकर हम पढ़ेंगे कुलिल हक। या दूसरा है मन, मन लफ्ज है, मन इत्तबा, इसमें इत्तबा बाब इफ्तियाल है, इसके दरमियान में ये हमजा वसली है, तो जब मन नून साकिन है उसके बाद इत्तबा पढ़ा तो मन के बाद इत्तबा, तो ये हमजा वसली, तो दरमियान की वजह से इसकी हैसियत खत्म। अब हमने जब मिला दोनों को मिलाकर पढ़ा तो हमजा वसली की हैसियत जब खत्म हो गई तो ता भी साकिन हो गई, मीन भी साकिन हो गई, तो फिर हमने 2 साकिन आला गैर हद्दी है, लिहाजा हमारे पास हद्दी होता तो इस साकिन अव्वल को हम हज़फ करते हैं क्योंकि मद्दा होता है, लेकिन आला गैर हद्दी है, साकिन अव्वल मद्दा नहीं है, लिहाजा उसको हम कसरा देकर पढ़ेंगे। ये जहां पर भी आपको मिलेंगे इल्तिका साकिनैन आला गैर हद्दी हो और साकिन अव्वल मद्दा ना हो तो कसरा देंगे। कायदा होगा इदा हुर्रे का बिलकस, जब आपको किसी जगह में हरकत देनी पड़ जाए तो आप कसरे की हरकत देंगे, इस कायदे को मलूज़ खातर रखेंगे। जी, कुल अल हक, अब ये हमजा वस्ती दरमियान में आने की वजह से हज़फ हो जाएगा ये वाला, तो ये बन जाएगा कुल हक का। अब 2 साकिन जमा हो गए, देख लें दोनों लाम है, लिहाजा इदा हुर्रे का, ये इबारत में लिख देता हूँ, इदा हुर्रे का जब आप हरकत दो तो अगली इबारत है हुर्रे का बिल कसर, तो आप कसरे की हरकत देंगे, ये बिल कसरे बा के साथ लाम भी है, तो आप वहां कसरे की हरकत देंगे, तो यहाँ फिर हमने इसको कसरे की हरकत दी, तो अब कुल अल हक से कुलिल हक बन गया। इस तरह मन, उसके बाद था इत्तबा, इत्तबा, तो हमने इस अलिफ को दरमियान से हज़फ कर दिया। अब ये भी साकिन है, ये ता भी साकिन है, लिहाजा इसको हरकत दी, मानित्तबा, जे दे दी, तो ये खत्म, मानित्तबा इसको पढ़ेंगे। हमारा कायदा हमारा यहाँ खत्म हो गया कि इल्तिकाए साकिनैन अला गैर हद्दी की 2 सूरतें हैं। अगर साकिन अव्वल मद्दा हो या नून खफीफा तो उसको हज़फ करेंगे, जैसे कि यहाँ है दोनों साकिन से पहले साकिन नून मद्दा या नून खफीफा तो हज़फ करेंगे। अगर मद्दा ना हुआ तो फिर हम उसको हज़फ करेंगे, ओ कसरी की हरकत देंगे।
اگر ساکن اول مدہ نہ ہوا تو پھر ساکن اول کو کسرہ دے کر دونوں کو ملا کر پڑھیں گے، یہ ہے۔ ہاں، دو جگہ ایسی ہیں کہ جہاں دو ساکن ایک جگہ آ جائیں اور وہ ساکن اول مدہ نہ ہو تو وہاں پر ہم کسرہ نہیں دیں گے، ایک جگہ پر ہم زبر دیں گے، ایک جگہ پر ہم پیش دیں گے۔ اب آتے ہیں اس تیسری صورت کی طرح کہ اعلیٰ غیر حدی کی تیسری، ساکن اول میم جمع ہو تو اس صورت میں پیش دیں گے میم جمع۔ اب میم جمع کہاں آتی ہے؟ جیسے کم میں جو جی ہے نا، کا کما کم ہم نے پڑھا ہے، ہما ہم ہم نے پڑھا ہے، تو یہ کم بھی جمع مذکر کے لیے آتا ہے، ہم بھی جمع مذکر کے لیے آتا ہے۔ انتم، انتم الاعلون، قرآن مجید میں آتا ہے انتم الاعلون، تو یہ جہاں پر بھی میم جمع ہوگی اس کو ہم ضمہ دیں گے۔ اب دیکھیں اصل میں تھا علیکم، علیکم، میم ساکن تھی، الصیام، لام بھی ساکن تھی، تو میم اور لام دو ساکن جمع ہو گئے۔ قاعدہ تو یہ تھا کہ ساکن اول مدہ نہ تو اس کو ہم کسرے کی حرکت دیں گے، لیکن جب میم جمع ہو تو اس کو پیش دیں گے۔ تو اب ہم پڑھیں گے علیکم الصیام، جیسے ہم کہتے ہیں علیکم السلام، علیکم الصیام، لہم البشرا، اصل میں لہم میم ساکن ہے، اس کے بعد میم بھی ساکن تھی، لام البشرا کی لام بھی ساکن تھی، دو ساکن جمع ہو گئے۔ تو قاعدہ تو یہ تھا کہ اس کو کسری کی حرکت دیتے، لیکن کیونکہ میم جمع کی لیے ہے، انتم، ہم، کم، یہ جمع کی ہے، لہذا جب ان کو ملائیں گے تو اس کو جمع کی حرکت دیں گے۔ ٹھیک ہو گئی تیسری قسم کہ ویسے تو قاعدہ یہ کہ التقاء ساکنین اعلیٰ غیر حدی اور ساکن اول مدہ نہ ہو تو ساکن اول کو، فرسٹ ون کو ہم کسرہ کی حرکت دیں گے، لیکن اگر میم جمع کی ہوئی، اگر ساکن اول میم جمع کی ہوئی تو پھر اس کو ہم پیش دیں گے، اور میم جمع کس میں آتی ہے؟ کم، ہم، انتم، کم، ہم، انتم، ان تینوں جگہوں میں میم جمع کی ہے، جب بھی ملا کر پڑھیں گے تو اس کو پیش دیں گے۔ اس کی مثالیں اور بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو گئی؟ دیکھیں ہمارے پاس اب تین لفظ ہیں، ایک ہے علیکم، دوسرا انتم، تیسرا ہے لہم۔ اس کے بعد پہلے میں السلام ہے، تیسرے میں اعلون ہے، اور تیسرے میں البشرا ہے۔ یہاں بھی لام ساکن ہے، یہاں بھی لام ساکن ہے، یہاں بھی لام ساکن ہے، اور ان تینوں میں میم آخری ساکن ہے، اور تینوں میں میم جمع کی ہے۔ کم میں بھی میم جمع کی ہے، انتم میں میم جمع کی ہے، اور لہم میں بھی میم جمع کی ہے۔ قاعدہ یہ ہے، ویسے تو دو ساکن جب کسی بھی جگہ میں آ جائیں تو ساکن اول اگر مدہ نہ ہو، مدہ ہو تو حذف کریں گے، نہ ہو تو کسرہ دیں گے، لیکن اگر ساکن اول میم جمع ہو تو اب اس جگہ میں ہم پیش دیں گے۔ لہٰذا ان تینوں جگہوں میں جب دونوں ساکنوں کو ہم ملائیں گے تو اس میم پر ہم پیش دے دیں گے۔ تو کیا پڑھیں گے؟ علیکم السلام، انتم الاعلون، لہم البشرا۔ تو تینوں جگہوں میں میم جمع ہے، اس کو ہم نے پیش دے دی۔ چوتھی صورت بھی کہہ سکتے ہیں اعلیٰ غیر حدی کی، لیکن یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر التقاء ساکنین اعلیٰ غیر حدی میں ساکن اول مدہ نہ ہو تو کسرے کی حرکت دیں گے ملا کر پڑھنے کے لیے، لیکن اگر میم جمع ہو تو پیش دیں گے، اور ساکن اول من حرف جار کا نون ہو تو پھر فتح کی حرکت دیں گے، ملا کر پڑھنے کے لیے فتح زبر کی حرکت دیں گے۔ کون سے حرف کو؟ جب من حرف جار کا نون ہو، من حرف جار کا نون ہو تو پھر فتح کی حرکت دے کر ملا کر پڑھیں گے، جیسے من الذین، پڑھیں گے من الذین، من حرف جار ساکن ہے، من البیت، من المسجد، من المدرسۃ، من حرف جار ہے۔ تو اب یہ بات ذہن میں رکھیے گا، دو چیزیں، کہ اگر علیکم السلام میم جمع ہو تو ضمہ دیں گے، جیسے علیکم السلام، لہم البشرا۔ ہاں اب مثالیں، ہم الخاسرون، ہم الخاسرون، ہم پڑھتے ہم الخاسرون، ہم الظالمون، ہم الظالمون کو جب ملا کر پڑھتے ہم الظالمون، ہم المفسدون، ہم المفسدون، ہم المفلحون، ہم المفلحون۔
اور اگر साकिन अव्वल हरफ जार की नून हो, हरफ जार मिन की नून हो, तो फिर उसको मिलाने के पढ़ने के लिए फतह की हरकत देंगे, जैसे मिनल लदीना, मिनल बैती, मिनल हुदा, मिनस समराती, मिनल्लाही, मिनस समाई, और भी बेशुमार मिसालें हैं। मैं इसकी मिसालें और भी ले। अब देखिए मिन अल हुदा, तो नून और लाम दोनों साकिन जम हो गए। अब जब मिलाकर पढ़ेंगे, क्योंकि दरम्यान में हमजा वस्ती है इन सब में, इसकी कोई हैसियत नहीं, अलिफ लाम का और इलाम का हमजा वस्ती होता है, ये जब दरम्यान में आता है तो इसकी हैसियत खत्म। अब नून है, लाम है, जब मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या करेंगे, इसको हम फतह की हरकत देंगे, तो पढ़ेंगे मिनल हुदा। अब मिन अल्लाह, लाम पहली साकिन है, मिलाकर पढ़ेंगे तो मिनल्लाह। मिन अस्समा, यहाँ तो अलिफ लाम की भी हैसियत खत्म होगी, वो शमसी कमरिया का कायदा है, कभी वो भी पढ़ लेंगे। तो अब मिन और सीन दोनों साकिन है, तो नून को सीन के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, लेकिन इसको जबर देंगे, मिनस समा, मिनस समारात, सा साकिन है, इधर नून साकिन है, तो इसको जबर दी तो मिनस समारात। इस तरह और भी बहुत सी मिसालें हैं, और दूसरी हमने पढ़ी थी जमा की, तो बहुत सी मिसालें आती हैं, हुमुल खासिरून, हुमुल ज़ालिमून, इसी तरह हुमुल मुफसिदून, ये बिल्कुल पहली पहली आयतों में है, हुमुल मुफलिहून। तो इस तरह बेशुमार मिसालें हैं कि जिसमें मिन और हुम, यानी जब भी दो साकिन जमा हो जाएं, इल्तिकाए साकिनैन आला गैर अद्दी हो, साकिन अवल मद्दा ना हो, कसरा की हरकत देंगे, लेकिन अगर मिन हरफ जार की नून हो तो फतह देंगे, और मी में जमा की हो तो जमा की हरकत देंगे। मी में जमा तीन जगह में आती है, हुम के साथ, कुम के साथ, और अंतुम के साथ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। एक मरतबा फिर कायदे को दोहरा लेते हैं, देख लीजिएगा। बहुत मुश्किल है मौलम साहब, बड़ी मुश्किल से याद होंगे ये तो। ये जो खुर्शीद भाई मिसालें हैं सारी, ये तो अगर दो अल्फाज हुए ना, एक लफ्ज में नहीं है। देखिए ये अब इतना मुश्किल नहीं है, इसको आसानी से आप समझ सकते हैं कि इल्तिकाए साकिनैन दो तरह की है। दो साकिन एक जगह जमा हो जाए तो दो किस्में हो गई। अगर पहली आला हद ही, उसमें ये कि दोनों साकिन एक कलमा में हो, पहला साकिन मद्दा या तस्वीर हो, और साकिन सानी मुदगम हो, ये तीन शराइत पाई जाए तो वो इल्तिकाए साकिनैन आला हद्दी होता है। इसको हुक्म क्या है कि इसको हम अपनी जगह पर बहाल रखेंगे, दोनों साकिन उसी तरह रहेंगे, कोई तब्दीली नहीं होगी। जैसे एक मिनट, ये मिसाल ये आ गई, दोनों साकिन बहाल रहते हुए, वाला जान, वालिन, मारुन, वैसुन। अब आगे इल्तिकाए साकिनैन की दूसरी किस्म अला गैर अद्दी। गैर अद्दी क्या है कि वो तीनों शराइत ना हो, या कलमा भी एक ना हो, साकिन अव्वल मद्दा भी ना हो, साकिन सानी मुशद्दद भी ना हो, तो फिर उसमें दो सूरतें हैं कि साकिन अव्वल मद्दा होगा या नहीं। अगर साकिन अव्वल मद्दा या नून खिफ़ा है तो हम हज़फ कर देंगे, जैसे इनमें तीनों मिसालों में हमने किया। अगर साकिन अव्वल मद्दा ना हुआ, अगर साकिन अव्वल मद्दा ना हुआ, तो फिर कानून ये है कि जहां पर भी दो साकिन मिले वहां अपने कसरे की हरकत देनी है। जैसे कुल हक मन तबा और खसमा कज़मा के कायदे के अंदर भी हमने एक सूरत यही लगाई है कि इदा हुर्रे का बिलकस थी। हाँ, दो जगह ऐसी हैं कि जहां एक जगह में जमा देंगे, एक जगह में फतह देंगे। मिन का जो हरफ जार का नून है उसको फतह देंगे, और हुम, कुम और अंतुम के मीम को जमा देंगे। बस ये आज का कायदा है। इन दो अल्फाज को देखिएगा, जब हालत वक़्फ़ में सिंगल लफ्ज हम पढ़ें, या आखिर में वक़्फ़ भी जब आयत के होता है तो ये आखिरी लफ्ज साकिन हो जाता है ऑटोमेटिकली। अर्रहीम, अर्रहमान। अब आखिरी हरफ पर कोई भी हरकत नहीं होगी बल्कि सुकून होगा। अब यहाँ पर इल्तिकाए साकिनैन हैं, दो साकिन जब हो गए, या भी साकिन है मीम भी, यहाँ अलिफ भी साकिन है नून भी, लफ्ज भी एक है,
اور اس کے بعد پہلی شرط یہ تھی کہ التقاء ساکن اعلی حدی کے لفظ ایک ہو، تو یہ دونوں لفظ ایک ہیں. دوسری شرط یہ کی تھی کہ ساکن اول مدہ ہو، یہاں یا بھی مدہ ہے یہاں الف بھی مدہ ہے. تیسری شرط اس میں نہیں پائی جا رہی کہ ان میں تھا کہ سیکنڈ ساکن ثانی ہے دوسرے والا ہے وہ مشدد ہو، مدغم ہو. یہ مدغم نہیں ہے، لہذا التقاء ساکنین اعلیٰ غیر حدی ہے یہ. اور اس کو ہم دونوں کی اسی طریقے سے پڑھیں گے. یہ اعلیٰ غیر حدی کا پہلا حکم ہے اور یہ صرف اور صرف حالت وقم میں ہے. ساکنین اعلیٰ غیر حدی ہے اور حالت وقم میں صرف اس کو باقی رکھیں گے. اس پر حکم جو ہے التقاء ساکنین اعلیٰ حدی والا جاری ہوتا ہے حالت وقف کی وجہ سے. الگ قسم. جی یہ جو ہے حالت وقف میں الرحیم الرحمن یا یعلمون تعلمون، حالت وقف میں دو ساکن ایک جگہ آ جائیں گے. یہ التقاء ساکنین اعلیٰ غیر حدی ہی، لیکن حکم ان پر اعلیٰ حدی والا ہوگا کہ دونوں ساکن یہاں پر بھی بحال رہیں گے، نہ کوئی حذف کیا جائے گا نہ کسی کو کوئی حرکت دی جائے گی.